फैज हमीद ने रिटायरमेंट के बाद राब्ते रखे और जनरल फैज हमीद हमें जहेज में मिला था, विरासत में मिला था, तुम्हारा पापा था, तुम्हारा जनरल था। अपना इदारा ठीक करो, अपने जनरल ठीक करो, अपने आप को ठीक करो। डीजीसी हमने बनाया, जनरल हमने बनाया, डीजीआई हमने बनाया। अब गलत करे हमारे खाते में, अच्छा करे तुम्हारे खाते में। अपना इदारा ठीक करो, अपने इदारे की इस्लाह करो, अपने इदारे की इस्लाह करो। और तुमने इस्लाह ना की, तुम्हें जवाब देना पड़ेगा। आज भी मेरे घर में मेरे बाप और मेरे भाई की फौज की वर्दियां खड़ी है। मैं फौज की वर्दी से नहीं डरता, मेरे घर में वर्दियां हैं। मेरे बाप ने जगह लड़ी है, मेरे भाई ने जगह लड़ी है, इस फौज के लिए कुर्बानी दी है। अगर तुमने फौज को ठीक ना किया तो हम फौज को भी हम ठीक करेंगे। ये हमारी फौज है, इसमें हमारे भाई हैं। बॉर्डर में लड़ने वाला हर फौजी हमारा भाई है। लेकिन वो कुछ पॉलिसियों की वजह से बदनाम हो रहा है, तुम्हारी वजह से बदनाम हो रहा है। हम उनको बदनाम नहीं होने देंगे, हम उनका साथ देंगे और तुम्हारी इस्लाह करेंगे। अगर जजेस लेटर कर रहे हैं तो हमारी क्या हैसियत है, आम शहरी की क्या हैसियत है? हम जीएचक्यू नहीं जा सकते, हम कोर कमांडर हाउस नहीं जा सकते, तो इनकी जुर्रत कैसे हुई कि ये पार्लियामेंट हाउस जाते हैं और जमहूरियत पर शबे खून मारते हैं? यहां पर हमें लेक्चर दिए जाते हैं। हमें लेक्चर ना दो, अपनी लीडरशिप से पूछो कि वो वहां गए कैसे, उन्होंने हाथ कैसे डाला। अगर दोबारा ऐसा करते हैं तो इनके हाथ काट देंगे। जिन्होंने ऐसा किया, जो मुलविस हैं इसमें, उनको सरेआम टी चौक में फांसी दे, ताकि फिर आइंदा नस्लों तक ये सजा वो याद रखे और कोई भी जो है इस पार्लियामेंट हाउस में या पार्लियामेंट हाउस की तरफ हल्फ कहता हूं कि पाकिस्तान की आईएसआई की लोगों ने हमें बाकायदा टार्चर किया है, हमारे खिलाफ उन्होंने छापे पड़वाई है, हमारे बच्चों को उठाया है, हमारी खवातीन की तजलील की है। और आज हमारी खवातीन की तजलील हुई है, कल पूरी खैबर पुख्तनख्वा की खवातीन की तजलील ये कराएंगी अगर हम आज उनको नहीं रोकेंगे। और ईमान का जो तीसरा दर्जा है ना, वो किसी को दिल में बुरा कहना है। जो दूसरा दर्जा है ईमान का, वो रोकना है। और जो पहला दर्जा है ईमान का, वो हाथ डालना है। अब हम हाथ डालेंगे इंशाअल्लाह, इनकी गिरेबानों में हाथ डालेंगे, क्योंकि ये हमारी ईमान का पहला दर्जा है कि हम इनकी गिरेबान को हाथ डालें। अगर कोई हमें हाथ डालता है तो हम भी उनकी गिरेबान को हाथ डालेंगे, क्योंकि आईन को ये नहीं मानते। अगर ये आईन को नहीं मानते तो असेंबली की फ्लोर पर मैं कहता हूं कि मैं किसी आईन को फिर नहीं मानूंगा। इसकी वजह यह है कि अगर ये तनख्वाह भी लेते हैं इस आईन के जरिए, ये अपने बच्चों को पालती भी है, उनको हजारों मुरब्बी भी मिलती है रिटायरमेंट की बात, इनको प्लाट्स भी मिलती है, उनको कारोबार के लिए पैसा भी दिया जाता है। अगर ये नहीं मानते तो फिर हम क्यों माने, हम क्यों इस आईन को माने? फिर इस आईन में अमेंडमेंट करो, इस आईन में कहो कि ये जो लोग है, या ये ईसाई है, या पाकिस्तानी फौज है, या जो ये बच्चे कुछ लोग हैं, उनके लिए अलग कोई शक डाल दो कि ये सब गुनाहों से मुबर्रा है, ये जो भी करेंगे ये करे। तो ठीक है, पाकिस्तान में हम सियासत करेंगे तो करेंगे, फिर नहीं करेंगे। जनाब स्पीकर साहब, ये वो हकायक थी जो मैंने बयान की। मैं अपने सारे ऐवान को कहता हूं कि जिसके साथ भी ये जुल्म किया है और जिसने भी किया है, उनका बाकायदा नाम ले ले, ताकि ये लोग बेनकाब हो जाए कि इन लोगों ने क्या किया है इस सियासत। जेल से क्लियर कट मैसेज दे रहा है जनाब स्पीकर साहब, इमरान खान जेल से बोल रहा है, अगर मुझे जेल में कुछ हुआ तो इसका जिम्मेदार डीजीआईएसआई और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होंगे। यह कोई छोटी बात नहीं है। पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन सियासी जमात का, सबसे ज्यादा सीटें लेने वाली जमात का वो बानी है, साबका वजीर आजम है। अगर वो ये कह रहा है तो इस पर जो है कौम को सीरियस होना चाहिए, इस पर इदारों को सीरियस एक्शन लेना चाहिए। सिर्फ एक बात यहां पे ऐड करूं कि इंडिया हमारे साथ आजाद हुआ था, पिछले दिनों नरेंद्र मोदी साहब ने 63 कंटोनमेंट खत्म किए, और बदकिस्मती हमारी देखें कि रोज एक नई कंटोनमेंट बनाने की तैयारी हो रही है। दूसरी बात यह कि वो कंटोनमेंट पर मुकद्दस जगह बन जाती है, और जहां पे वसाइल ज्यादा है वहां पे कंटोनमेंट मस्ट है। करक में इतने वसाइल है हमारे, गैस के, पेट्रोल के, यूरेनियम के,
अवाम पे जी ये साहिबान कंटोनमेंट बना रहे हैं। और जब आप कंटोनमेंट के अंदर जाए, मैं अपनी कोहाट कैंट की बात करूंगा, हम सब रोज असेंबली आते हैं, इसी रूट से आते हैं। पंजाब का हमारा कोई भाई होगा जो किसी कस्बे से दूर से आया होगा, हमारा भाई है, वो आपसे पूछेगा कि किधर जा रहे हो, किधर आ रहे हो। भाई मेरी आबाओ अजदाद की मलकियत है, मेरा वतन है, पख्तून वतन है। मेरे वतन में दूर कस्बे से आया हुआ शख्स मुझसे पूछेगा कि कहां आ रहे हो, कहां जा रहे हो। जब मैं आपके कंटोनमेंट्स में बगैर इजाजत अंदर नहीं जा सकता, आप मेरे पार्लियामेंट में बगैर इजाजत अंदर नहीं आएंगे। दे रहे हैं कि 8 सितंबर को आपने ट्रेलर देखा है, 22 सितंबर को हम लाहौर आ रहे हैं, किसी के बाप में जुर्रत हो तो हमें रोक के दिखाए फिर। और मैं ये भी कह रहा हूं उन मुसाहिबा को कि हम अपने बैंड बाजा बारात के साथ आएंगे। हमारी ये जो बाराती हैं, जिसको गिरफ्तार करने हैं कर लें, हमारा दुल्हा बिल्कुल महफूज है। आप बस लड़की तैयार रखें, इंशाअल्लाह हमारा मुकाबला करो। इनको सियासत का क्या पता है, जिन्होंने सारी उम्र जो है ए फॉर अमेरिका, बी फॉर ब्राइब, सी फॉर करप्शन, डी फॉर डॉलर, ये एबीसीडी तो इन्होंने पढ़ी हुई है। इनको तो इल्म ही नहीं है कि सियासत है किस चीज का नाम। हमें सिखा देते हैं कि तुम लोग ये है, वो तुम लोग वो। एस्टेब्लिशमेंट का क्या जवाज है कि हम पर हुकूमत करे। मर्दान और पेशावर के डीसी ऑफिस में एस्टेब्लिशमेंट का एक बंदा बैठा होता है। तहसीलदार और पटवारी के तबादले से लेकर वज़ीर आला तक इनका काम होता है। ये वोट आप लोगों को मिला है या हमें मिला है? या तो ISI एक पार्टी बनाए और मैदान में आए कि इलेक्शन लड़ें, अमली सियासत करें। ये बेईमानी ना करें कि हर दूसरे दिन DG ISI प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और शुरू इससे करेंगे कि हमारे कोई सियासी इरादे नहीं, लेकिन तकरीर जब शुरू होती है तो अव्वल से आखिर तक इमरान खान और PTI, इमरान खान और PTI, और कुछ आता नहीं इन्हें। बहुत अफसोस की बात है। हल्फन कहता हूं कि पाकिस्तान की ISI की लोगों ने हमें बाकायदा टार्चर किया है, हमारे खिलाफ उन्होंने छापे पड़वाई है, हमारे बच्चों को उठाया है, हमारी खवातीन की तजलील की है। और आज हमारी खवातीन की तजलील हुई है, कल पूरी खैबर पुख्तनख्वा की खवातीन की तजलील ये कराएंगी अगर हम आज उनको नहीं रोकेंगे। और ईमान का जो तीसरा दर्जा है ना, वो किसी को दिल में बुरा कहना है। जो दूसरा दर्जा है ईमान का, वो रोकना है। और जो पहला दर्जा है ईमान का, वो हाथ डालना है। अब हम हाथ डालेंगे इंशाअल्लाह, इनकी गिरेबानों में हाथ डालेंगे, क्योंकि ये हमारी ईमान का पहला दर्जा है कि हम इनकी गिरेबान को हाथ डालें। अगर कोई हमें हाथ डालता है तो हम भी उनकी गिरेबान को हाथ डालेंगे, क्योंकि आईन को ये नहीं मानते। अगर ये आईन को नहीं मानते तो असेंबली की फ्लोर पे मैं कहता हूं कि मैं किसी आईन को फिर नहीं मानूंगा। इसकी वजह यह है कि अगर ये तनख्वाह भी लेते हैं इस आईन के जरिए, ये अपने बच्चों को पालती भी है, उनको हजारों मुरब्बी भी मिलती है रिटायरमेंट की बाद, इनको प्लाट्स भी मिलती है, उनको कारोबार के लिए पैसा भी दिया जाता है। अगर ये नहीं मानते तो फिर हम क्यों माने, हम क्यों इस आईन को माने? फिर इस आईन में अमेंडमेंट करो, इस आईन में कहो कि ये जो लोग है, या ISI है, या पाकिस्तानी फौज है, या जो ये बच्चे कुछ लोग हैं, उनके लिए अलग कोई शक डाल दो कि ये सब गुनाहों से मुबर्रा है, ये जो भी करेंगे ये करे। तो ठीक है, पाकिस्तान में हम सियासत करेंगे तो करेंगे, फिर नहीं करेंगे। जनाब स्पीकर साहब, ये वो हकायक थी जो मैंने बयान की। मैं अपने सारे ऐवान को कहता हूं कि जिसके साथ भी ये जुल्म किया है और जिसने भी किया है, उनका बाकायदा नाम ले ले, ताकि ये लोग बेनकाब हो जाए कि इन लोगों ने क्या किया है इस सियासत। सच बात बता रहा हूं, कलमा पड़ा है। मुझे कहा कि परवेज खटक की पार्टी में शामिल हो जाओ, इन थानों से छुट जाओगे, जेलों से छुट जाओगे, तुम्हारा घर तबाह कर देंगे, तुम्हारे बच्चों को अगवा कर लेंगे, तुम्हारे साथ जुल्म होंगे, तुम सिर्फ परवेज खटक से मिल लो। मैंने कहा कि मैंने इमरान खान के साथ वफादारी का अहद किया है। फिर पूछा कि अगर खान साहब नहीं रहेंगे तो क्या करोगे? मैं फिर कसम खा के कहता हूँ कि ये मेरे अल्फाज थे। मैंने कहा खान साहब नहीं रहेंगे तो हम खान साहब की कब्र की मिट्टी से भी वफा करेंगे। ये सिलसिला अगर मैं अपने साउथ की बात करूं तो यहाँ तक पहुँच चुका है कि लक्की मरोत की पुलिस 36 घंटों से इंडस हाईवे पर बैठी है
اور انڈس ہائی وے بند کی ہوئی ہے. میرے لکی مروت کے سارے تھانے بند ہیں. پوری پولیس فورس مفلوج ہے, روڈ پر بیٹھی ہوئی ہے, جان کی امان چاہتے ہیں. جناب اسپیکر, پوری قوم ساتھ کھڑی ہے. پوری لکی مروت ڈسٹرکٹ ان کے ساتھ احتجاج میں شامل ہے. سر, ڈی خان سے پولیس آئی ہے, بنو پولیس پہنچ چکی ہے, ٹانگ اور ہر ڈسٹرکٹ کی پولیس ان کے پاس پہنچ رہی ہے اس مداخلت کے خلاف. پولیس فورس کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ پاکستان آرمی لکی مروت ڈسٹرکٹ سے نکل جائے. مطالبہ کیوں کر رہے ہیں کہ روزانہ نامعلوم قتل ہو رہے ہیں پولیس والوں کے. چھٹی پہ جاتے ہیں تو جب عشاء کی نماز یا مغرب کی نماز پڑھنے جاتے ہیں تو موٹر سائیکلوں پر نامعلوم افراد آ کر مار دیتے ہیں. سر, ایک ایک بندے کی کہانی سنیں. ان کے پاس ثبوت ہیں کہ یہ کون کر رہا ہے. تھانوں میں ایم آئی یا آئی ایس آئی کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. پولیس اسٹیشن جائیں گے تو گیٹ پہ یہ بیٹھے ہوتے ہیں اور آپ سے پوچھ گچھ کرتے ہیں. میرا اس ہاؤس سے اور سر آپ سے یہ مطالبہ ہے کہ آئی جی کو یہاں بلائیں اور اس سے پتہ کریں کہ کے پی کے کی پولیس نے تاریخ میں پہلی بار روڈ بند کی ہوئی ہے, گھنٹوں سے روڈوں پر بیٹھے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ میرا یہ مطالبہ ہے کہ ان پولیس سے ایک دو بندے یہاں بلوائیں اور ان سے ان کے تحفظات پوچھیں کہ ان کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے. انہوں نے دہشت گرد گرفتار کیے ہیں اور یہ ایجنسیوں والے ان کے پیچھے گئے ہیں اور انہیں چھڑوایا ہے, رنگے ہاتھوں گرفتار کیا ہے, کے پی کے کی پولیس کو ٹارگٹ کیا ہے. سر, انہوں نے جو باتیں کی ہیں یہ ساری تکالیف ہم پر گزری ہیں. میرے گھر پر جب چھاپا پڑتا تھا ماسک پہنے لوگ ہوتے تھے, ان کے ساتھ پولیس والوں کو ڈائریکشن دیتے تھے کہ یہ کمرہ چیک کرو, یہ کمرہ چیک کرو. میری بیٹی مجھ سے روز پوچھتی, بابا آپ نے کیا کیا ہے جو پولیس آپ کے پیچھے آ رہی ہے. یہ مداخلت اس حد تک آ گئی ہے کہ وہی پولیس ان کی خلاف آج احتجاج کر رہی ہے. جناب اسپیکر, آج پہلی بار ڈاکٹر صاحب نے حقیقت پر مبنی تقریر سے افتتاح کیا, تو انشاءاللہ تعالی جس طرح عوام نے ہم پر اعتماد کیا ہے اور یہاں حلف اٹھایا ہے کہ ہم عوام کے لیے کام کریں گے اور ان حالات کو ٹھیک کریں گے اور جمہوریت کا تحفظ کریں گے. دوسری تقریر ڈاکٹر صاحب کے بعد میری ہے, تو ہم آج یہ جرات کرتے ہیں کہ اس قوم اور اس عوام کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کی ذمہ داری اوپر اللہ تعالیٰ کی ہے اور اس کے بعد نیچے عوامی نمائندوں کی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ جب ہم اس پر بات شروع کریں گے تو حالات ٹھیک ہوں گے, کیونکہ جب قانون ہم بناتے ہیں اور اس پر ہم عمل نہیں کر سکتے, اس کی زندہ مثال میں دیتا ہوں کہ 2 دن پہلے 9 ستمبر پہ ایک جلسہ ہوا پاکستان تحریک انصاف کا, معافی چاہتا ہوں 8 ستمبر پہ. آج اس جلسے نے اتنا زور دیا ہے کہ ان کے پاؤں زمین پہ نہیں لگ رہے. آپ سوچیں کہ کل رات کو پی ٹی آئی کے ایم این ایز کو اسمبلی سے گرفتار کر لیا گیا. یہ بہت شرم کا مقام ہے کہ ایک بندہ جو عوامی نمائندہ ہو اور نیشنل اسمبلی وفاق سے قانون پاس ہوتا ہے, اور قومی اسمبلی کے اسپیکر کے لیے بھی یہ شرمناک ہے کہ تم فارم 47 پہ آئے ہو, تم اتنے غلام ہو کہ اپنے ممبر کا تحفظ نہیں کر سکتے. تو اسپیکر صاحب, اگر اس طرح کے اسپیکر, اس طرح کا وزیر اعظم اور اس طرح کے افسران ہم پر مسلط ہیں تو ہمیں بالکل نہیں چاہیے. یہ استعفیٰ دے دیں. آج تم غلام بنے ہوئے ہو. جلسہ ایک جمہوری حسن ہے. آج پوری قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. تم کس کس کے نظریوں پر ڈاکہ ڈالو گے؟ ہمیں جب اغوا کیا گیا تو ہمیں طرح طرح کے لالچ دیے گئے کہ آپ یہ پارٹی چھوڑ دیں. کیوں چھوڑ دیں؟ پھر جمہوریت کا مطلب کیا ہوا؟ میں اپنی بات کروں تو میں ایک اوورسیز بزنس مین ہوں. 6 سال سینٹ میں رہا ہوں. میں ملک سے باہر تھا جب میرے اوپر ایف آئی آرز کٹیں. میں نے جب ہائی کورٹ کو تفصیلات فراہم کی کہ میں تو باہر ہوں, یہ ایف آئی آر میرے اوپر کس قانون کے تحت کٹی ہیں, جب ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او سے پوچھا تو جواب دیا کہ یہ پی ٹی آئی کا بندہ ہے, یہ پی ٹی آئی والوں کو جھنڈے دیتا ہے, انہیں سپورٹ کرتا ہے. تو میں نے کہا کہ بہت افسوس کی بات ہے, میں اپنی پارٹی کو سپورٹ نہیں کر سکتا تو کیا ضرورت ہے کہ میں اپنی پارٹی کا وقت ضائع کروں. جناب اسپیکر, ہم اوورسیز پاکستانی محب وطن لوگ ہیں. ہم باہر بڑی مشکل سے پیسے کما کر اس ملک میں سرمایہ کاری کرتے ہیں. مری میں میرا ایک پروجیکٹ شروع ہے جو مریم نواز کے گھر کے بالکل سامنے ہے. اس بلڈنگ کی اپروول ہے, قانونی کاغذات سب میرے پاس ہیں, لیکن اس بلڈنگ پہ 30 سے زائد مرتبہ آپریشن ہوا کیونکہ میرا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. تو میں آپ سب سے سوال کرتا ہوں کہ ایک اوورسیز پاکستانی جو اتنی مشکل سے باہر پیسے کما کے لاتا ہے اور ملک میں سرمایہ کاری کرتا ہے, اور آپ اسے کہتے ہیں کہ ملک سے نکلو, تو میں نے عہد کیا ہے کہ یہ میرا ملک ہے, میں یہاں سرمایہ کاری بھی کروں گا, میں حالات کا مقابلہ بھی کروں گا اور میں ان لوگوں کو شکست بھی دوں گا. جناب اسپیکر, پھر جب الیکشن کا دور شروع ہوا, یہاں ایسا ممبر نہیں ہوگا جس پر ایف آئی آر نہ کٹی ہو.
ہم پر قتل کی FIR بھی کٹی ہیں کہ تم کراچی میں قتل کیا ہے، حالانکہ میں کراچی 2-3 سال سے گیا ہی نہیں ہوں۔ بہرحال وہ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے۔ میرے ہوٹل سیل کر دیے، میری فلور مل سیل کر دیں کہ تم الیکشن مت لڑو، لیکن میں نے کہا کہ مجھے شہید کر دو لیکن میں یہ الیکشن لڑوں گا۔ حالانکہ میرا KP کے الیکشن کا ارادہ نہیں تھا، میں سینٹ کا الیکشن لڑنا چاہتا تھا، لیکن ضد کی ہے، مقابلہ کریں گے، یہی ایمان کا تقاضا ہے۔ جناب اسپیکر، جب ہم ممبران بنے آپ نے ہم سے حلف لیا ہے۔ آج اس ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ ناقابل برداشت ہے، یہ ہم نہیں برداشت کر سکتے۔ فوج ہماری ہے جو سرحدوں پر حفاظت کر رہی ہے، جسے شہادت مل رہی ہے، جسے تکلیف مل رہی ہے، جو سردی گرمی اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہی ہے، وہ ہمارے سر کا تاج ہے، لیکن وہ نہیں جو طاغوتی قوتوں پر بیٹھے ہیں، جن کے پاس بڑے بڑے عہدے ہیں اور یہاں سب کو غلط استعمال کر رہے ہیں۔ انہیں ہم نہیں برداشت کر سکتے، ہم ان کے گریبانوں سے پکڑیں گے۔ یہ ملک ہمارا ہے، ہم اس ملک کو اور غلام نہیں رہنے دیں گے۔ اگر ہم نے اس ملک پر رحم نہیں کیا تو اللہ ہمیں معاف نہیں کرے گا۔ پھر کوئی ضرورت نہیں کہ ہم ان اسمبلیوں میں بیٹھے تقریریں کر رہے ہیں، صرف تقریروں سے کچھ نہیں ہوتا۔ اس کے بعد اس اسمبلی میں ہمارا اللہ سے وعدہ ہے، عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے، لیکن روڈ بنانے کے لیے یا نلکے لگانے کے لیے یا کنویں بنانے کے لیے نہیں، بلکہ اس الیکشن میں عوام نے ہمیں ووٹ عمران خان کو رہا کرانے کے لیے دیا ہے۔ انہوں نے پہلے 2 جلسے کرنے نہیں دیے، تیسرے جلسے کا انہوں نے وعدہ کیا کہ کوئی رکاوٹ نہیں ڈالیں گے، لیکن اسلام آباد کے راستے بند کر دیے، پشاور سے جانے والے راستے بند کر دیے۔ میں خود ایسے ٹریفک میں پھنسا کہ قدم نہیں لے سکتا تھا۔ ایسے اجازت دی جاتی ہے؟ یہ جمہوریت ہے؟ کتنی تکلیف اٹھانی پڑی لوگوں کو، سارے راستے بند کر دیے۔ لیکن آج KP کے عوام، ہم جب اپنے حلقے میں جاتے ہیں تو سوال پوچھتے ہیں کہ ہم نے تو آپ کو ووٹ عمران خان کو رہا کرانے کے لیے دیا تھا، تم وہاں اسمبلی میں کس لیے بیٹھے ہو؟ آج میں اس اسمبلی سے اپنی عوام سے کہتا ہوں اور باقی سب ساتھیوں کو بھی کہتا ہوں کہ اپنی عوام سے کہیں کہ اب اٹھو۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر ہم بنگلہ دیش سے سبق نہیں سیکھتے، وہاں کے آرمی چیف سے، وہاں کی عوام سے سبق نہیں سیکھتے، تو خدا کی قسم ہمیں مر جانا چاہیے۔ ہمیں اور زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ پاکستان قدرتی حسن اور قدرتی وسائل سے مالا مال ملک ہے، لیکن آج ہم ہر چیز سے محروم ہیں۔ 9 مئی کے فالس فلیگ آپریشن کے بعد پاکستان سے 70% سرمایہ دار اپنا سرمایہ نکال کے باہر چلے گئے۔ میری سب سے درخواست ہے کہ وہ واپس آ جائیں۔ یہ کسی کے باپ کا ملک نہیں ہے۔ اس ملک کو اللہ ٹھیک کرے گا اور ہم ٹھیک کریں گے، تبھی ہم جمہوریت کا تحفظ کر سکیں گے۔ میں KP اسمبلی کے فلور سے پنجاب پولیس کو بھی درخواست کرتا ہوں کہ غلط مت استعمال ہو، غلام مت بنو، آزاد بنو۔ اگر ملک کو بچانا ہے تو عمران خان کے نظریے پر چلو۔ جناب اسپیکر، میں یہ نہیں کہتا کہ منظور پشتین فرشتہ ہے، اس کی جو باتیں غلط ہیں انہیں ایک سائڈ پہ رکھیں، لیکن میں آپ سے اور وزیر اعلیٰ سے درخواست کرتا ہوں کہ اس کی جو باتیں پاکستان اور پشتونوں کے مفاد میں ہیں انہیں اپنا لیں، انہیں PTI کا منشور بنائیں۔ اس کے بعد میں اپوزیشن میں بیٹھے ساتھیوں سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ بس اب اس ملک پر اور کسی کے ساتھ کمپرومائز نہ کریں۔ جناب اسپیکر، 1947 سے یہ ملک آزاد ہوا ہے، تب سے یہ ظلم شروع ہے۔ بھٹو کے ساتھ کیا ہوا؟ محترمہ بینظیر کے ساتھ کیا ہوا؟ قوم کو تقسیم کیا ہوا ہے۔ ملک کا یہ کیا سسٹم چل رہا ہے؟ آج اگر ہم اس سسٹم کو ٹھیک نہیں کریں تو یہ مسائل اپنے آنے والی نسلوں کے لیے چھوڑ دیں۔ یہ طاغوتی قوتیں آ جاتی ہیں، کبھی کوئی جرنیل آ جاتا ہے، کبھی کوئی DJ ISPR آ جاتا ہے، ان کے ہاتھ میں ریموٹ ہوتا ہے اور پورے ملک کو ہراساں کیا ہوتا ہے۔ یہ کیا مذاق ہے؟ بس اب ہم اور برداشت نہیں کریں گے۔ یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہماری مٹی ہے۔ کیا اس ملک پہ غیرت نہیں کریں گے؟ اپنی خواتین پہ غیرت نہیں کریں گے؟ جناب اسپیکر، 9 مئی کے بعد کیا کیا نہیں ہوا؟ خواتین کی بے حرمتی کی گئی، بچوں کی بے حرمتی کی گئی، الیکشن میں کیا کیا ناروا سلوک نہیں ہوا۔ ہم نے دل بڑا رکھا کہ آج یہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے، کل یہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن جتنا ہم صبر کرتے ہیں حالات مزید خراب ہوتے ہیں۔ جناب اسپیکر، اور برداشت کی حد ختم ہو گئی ہے۔ آج بین الاقوامی سطح پر لوگ پاکستانی سیاست اور پاکستانی جمہوریت کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ اگر ہم ٹھیک ہوتے تو ایسا نہ ہوتا۔ میں اپنے سب ساتھیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ جیسے آج ہم حقیقت پر مبنی باتیں کر رہے ہیں، اب اس کے بعد ہم حقیقت کو نہ چھپائیں۔ یہ وقت جہاد کا ہے، اس میں کوئی شک نہیں
کہ یہاں جتنے پی ٹی آئی کے ارکان بیٹھے ہوئے ہیں یہ سب غازی ہیں، اب سینہ تھام کے شہادت حاصل کریں گے۔ شہادت سے اچھی موت اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہ دنیا فانی ہے۔ جناب اسپیکر اور وزیر اعلیٰ صاحب سے درخواست ہے کہ یہ ہماری عوام ہے جو عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، یہ عمران خان کے سپاہی ہیں، ان کی امیدیں ختم ہوتی جا رہی ہیں۔ بس اب عوام پر اور ظلم نہیں ہونے دیں گے، ہم آگے ہوں گے، عوام ہمارے پیچھے ہوگی، پاکستان کی خاطر ہر طرح کی قربانی دینے کو تیار ہیں۔ یہ اللہ سے وعدہ ہے، عوام سے وعدہ ہے، اور اس کے بعد کمپرومائز نہیں کریں گے۔ آپ سب کی بہت ہم نے مہربانی۔ تو ان لوگوں کو موقع دیا ہے، آرمی کا سیاست سے کیا کام ہے؟ میں نے کہا کہ تم ڈی ایس پی ہو یا کوئی اور چیز ہو، کہتے ہیں کہ ڈی ایس پی ہو، میں نے کہا کہ تم ڈی ایس پی نہیں ہو، تم ایسی کوئی چیز ہو۔ اور میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ جب تک خان جیل میں ہیں ہم آرام سے بیٹھیں گے بھی نہیں، اور جو بھی جہاد کرنا پڑا اسی کے لیے ہم لڑیں گے بھی اور آگے بڑھیں گے بھی، جو بھی ہوگا انشاءاللہ ہمیں کوئی پرواہ نہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ میں نے کہا کہ بائی ہارٹ، بائی مائنڈ، بائی سول وی آر ود عمران خان، دی چیپٹر از کلوز۔ یہ کباڑی پرزے جب تک باہر نکلیں گے نہیں، کباڑی پرزے اور عوام کے مینڈیٹ پہ جو جنون لوگ آئیں گے نہیں، تب تک ہم جمہوریت کو صحیح معنوں میں اس ملک میں نافذ نہیں کر سکیں گے۔ پہلے تو یہ صفائی ہونی چاہیے کہ کون ہے عوامی مینڈیٹ کا اور کون ہے جو عوامی مینڈیٹ کے بغیر آیا ہوا ہے، اور پھر سے میں اس پہ انسسٹ کروں گا کہ وداؤٹ ہیونگ دی مینڈیٹ آف دا پیپل دے ڈونٹ ڈیزرو ٹو سیٹ آن دا سیٹ، چاہے وہ کہیں پہ بھی ہو۔ وہ کہتے ہیں کہ اٹ از بیٹر ٹو بی ہرڈ بائی دا ٹروتھ دین ٹو بی کمفورٹڈ ود اے لائی۔ ہم سچ بولیں گے، سچ کی بات کریں گے، چاہے کسی کو اچھی لگے کسی کو بری لگے، ہم اس طرح کے کمپرومائز نہیں کر سکتے۔ آج اس ملک کی بدقسمتی ہے، ہمارا وزیر اعظم فارم 47 والا بیٹا ہے، تو یہ چھوٹے موٹوں کی کیا بات ہم کریں؟ یہ چھوٹے جو چاہے نیشنل اسمبلی والے ہیں چاہے صوبائی اسمبلی والے ہیں، اس کی تو تحقیر ہونی چاہیے۔ اور آج ہمیں اس قوم کو خوش قسمتی سے ایک لیڈر ملا ہوا ہے جو اس ریجن کے امن کا سمبل ہے، اس ملک کے یونٹی کا سمبل ہے، اور وہ پچھلے 1 سال سے بھی زیادہ ناجائز طور پر جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اپوزیشن والے ہمیں سکھا رہے ہیں کہ آپ کی زبان پارلیمانی نہیں ہے۔ بھائی ہم کس کالج سے سیکھیں، کون سے یونیورسٹی میں ہم یہ پالیٹیکس سیکھے کہ ہماری زبان پارلیمانی؟ ہم سے آگے 60% کاروبار تو ان کے پاس ہے، ہمارا ملک نقصان، یہ فائدہ۔ جس کام میں یہ ہاتھ ڈالیں وہ سونا، ہمارے لوگ کاروباری جس کام میں ہاتھ ڈالیں وہ مٹی۔ پھر کہتے ہیں یہ مداخلت نہیں کرتے۔ آپ نے ٹورزم کے اندر میں آیا تو آپ کا ہر بندہ میرے ٹورزم کے اندر مداخلت کر رہے تھے، ایون کے بریگیڈیئر سمیت آپ کے مداخلت۔ اب آپ مجھے بتائیں، آپ کہتے ہیں مداخلت نہیں کرتے، میں ثبوت دیتا ہوں۔ آپ نگران گورنمنٹ تھی، 19 پی ٹی ڈی سی تھے، 17 آپ نے لیے، کس بیس پہ لیے ہم سے آپ نے؟ پھر کیا کیا؟ جس شخص نے یہ لیے اب اس نے گرین پاکستان کے نام پہ ٹورزم بنا لیا اپنا۔ اب یہ آپ کہتے ہیں بتا رہا ہوں، بھائی آپ کا کیا کام ہے کاروبار کے ساتھ؟ کاروبار تو عام پبلک کا کام ہے، وہ بزنس کرے، نفع کرے، نقصان کرے، گورنمنٹ کو ٹیکس دیتی ہے، اور اس سے آپ کے ٹیکس کا پتہ ہی کوئی نہیں۔ آپ بھی شو کریں اپنے ٹیکس ادارے، آپ لائیں، آپ اسپیکر صاحب بلائیں، ان کا ٹیکس چیک کریں، ہم کیوں نقصان میں، یہ کیوں نفع میں؟ ہم ہر کاروبار میں نقصان، ان کو نفع نہیں۔ یہ ہم سے زیادہ خوبصورت ہے، یہ ہم سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں، یہ کاروبار کی زیادہ مہارت رکھتے ہیں، یہ 8 گھنٹے نوکری کرتے ہیں، کاروباری آدمی 18 گھنٹے کام کرتا ہے۔ اور مہارت ان کی، ہماری کیا مہارت ہے؟ 2 لاکھ روپیہ دیا جاتا ہے ہم لوگوں کو، اس کا ہمارا فیول بھی نہیں پورا تھا۔ دوا کریں، ہمیں پیسوں کی نہیں ضرورت، اللہ نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے۔ یہ جتنے بیٹھے ہوئے کروڑوں روپیہ اپنے لگا کے خرچ کرتے ہیں، اپنے حلقے پہ خرچ کرتے ہیں، دن کا چائے پانی خرچ کرتے ہیں، ہمیں نہیں چاہیے ان سے، ہمیں ایک چیز چاہیے ان سے کہ یہ ہمارے ان اداروں سے باہر نکلے،
अपनी बैंकों में जाए, अपना काम कर। हम कारोबार संभालेंगे, मुल्क को तरक्की देंगे, टैक्स देंगे, डबल देंगे। आपने फेडरल गवर्नमेंट फॉर्म 47 के लिए के तहत ले, और उसमें दिया क्या आपने? तमाम कंपनियां आपसे भाग गई हैं, आप मुंह छुपाते फिर रहे हैं, आप तो शक्ल दिखाने के लिए काबिल नहीं है। अभी ये अपोजिशन हमारी बैठी हुई थी, हमारी भी अपोजिशन है, हम इज्जत देते हैं, रिस्पेक्ट देते हैं। तो हमारे फेडरल के अंदर अपोजिशन को देखें, 2-2 माह आप टाइम नहीं देता आपका स्पीकर। आप यहाँ पे खुल के बातें करते हैं, स्पीकर हाउस में जाते हैं, चैम्बर में बैठते हैं, वहां पे देखें क्या हालत है हमारी। आपका हक नहीं है, आप जाएं बात करें, अपने वजीर आजम से बात करें। आपको वजीर आजम मिलता ही नहीं है। हमारी एक बहन है, उसको मिला था, उसके लिए वो सेनेट के टिकट के लिए गई थी, उसके लिए मिला था, बकाया फिर कभी नहीं मिला इनको वजीर आजम। इनका हक है, ये सूबा इनका है, जैसे हमारा है वैसे इनका है। ये जाएं, कल इनको चाहिए था बाहर ये जाके प्रोटेस्ट करते कि वो लोग भी हमारे भाई हैं, जिनको रात को लाइटें बंद करके पार्लियामेंट के अंदर घुस के उनको गिरबान पकड़ के सीट के बाहर इन्होंने प्रोटेस्ट किया। कोई बात की है? ये अपोजिशन है। अपोजिशन नहीं, ये मुफाद के लिए। आप सुनते हैं इनके मफादात को, इनकी ट्रांसफर पोस्टिंग को सुनते हैं कि आधा-आधा घंटा 2-2 घंटे आप इनके पेपर पकड़ के इनके लेक्चर सुनते हैं। हम बैठे हुए तमाशा देख रहे हैं कि ये कैसी स्पीकर साहब है कि टोटल टाइम इनको देते हैं, हमें तो टाइम ही नहीं मिलता। लेकिन आप कम से कम हमारे जो पार्लियामेंट में बैठे हुए उनके हक के लिए तो बोले। वो भी आपके भाई है, वो भी आपके एमएनए, उनमें से कई आपके एमएनए होंगे। लेकिन कल जो कुछ किया इन्होंने वो आप सब ने, पूरी दुनिया ने देखा। कल आप एनओसी जारी करते हैं कि इस्लामाबाद में जलसा करें। अच्छा जलसा करें, पहले एनओसी की बात सुने। पहले एनओसी जो दिया गया वो 300 कनाल पे था। वो 300 कनाल का क्या हुआ? वो जगह किसकी थी? बाद में इन्होंने कहा जी आर्मी की जगह। और भाई आर्मी की जगह आदमी ने आसमान से तो नहीं लाई, उनकी जगह, वो हमारी जगहों पे नहीं घूमते। आर्मी की जगह थी तो 300 कनाल में हमें क्या दिया? 50 कनाल का टुकड़ा, उसमें भी खाइयां और वाशरूम हुआ हुआ लोगों का। लेकिन ये इसलिए किया कि कैमरे की आंख ना दिखा सके। कैमरे की आंख ने दिखाया, पूरा मोटरवे दिखाया D12 के पास आपने 14 के 15 पंजाब पुलिस के गुल्लू बट भेजे हुए थे। यकीन जाने जब मैं निकला मुझे 100% यकीन था आप ये लाठीचार्ज करेंगे। जब गाने बजाने का टाइम हो तो आप कहीं सारी रात लगा रहे डीजे। कल हमारा जलसा था, आपने कहा खाली करो। भाई वहां पे क्या सोना नहीं कर रहा था? वहां पे चीज क्या थी? रात को 2 नहीं तो 4 घंटे बाद जलसा खत्म हो जाता। जलसा तो खत्म हो गया था। उसके बाद FIR देना। हमारे सीएम को कहा अटक से पार नहीं जाओगे। वो तो मर्द मुजाहिद था, उसी दिन गया और अटक से पार होके फिर दोबारा वापस आया। कल आपके सामने बैठा, रोकते भी। भाई ये सूबा जैसे आपका है, जैसे हमारा है, जैसे इस्लामाबाद आपका है, ऐसे हमारा। किसी को किसी का बाप भी नहीं रोक सकता। ये जो इतने मीडिया पे बयान देते हैं, अपनी पहले हैसियत बताएं क्या है इन लोगों की। हाथ क्या आके असेंबली में फिर उसके बाद बयान देते हैं हम सीएम को रोकेंगे तुम्हारे। हमारे सीएम को इंशाल्लाह ये असेंबली अपने सीएम के साथ खड़ी है, कल भी थी, आज भी है और आइंदा भी खड़ी होगी। कोई माई का लाल नहीं ला सकता। उसके पीठ के पीछे हमारा खान खड़ा है, और जिसके पीठ के पीछे इमरान खान खड़ा हो, खुदा की कसम ना वो हारता है ना हारने देता है, वो हर जगह बाजी लेके जाएगा। और आज आपके सामने कि हम अपना वोट नहीं है, हमारा वोट खान का। खान जब आवाज देगा, जिस जगह कहेगा, हम अपना जान माल लेके पहुंचेंगे खान के पास। लेकिन इन अदारों को चाहिए कि कम से कम होश के नाखन ले। मुल्क दिवालिया होता जा रहा है। हर डिपार्टमेंट के अंदर इनकी फोर्स बैठी हुई है। डीसी डीपीओ बात करें तो कहते हैं ये ऊपर से आर्डर है, पूछे कौन सा आर्डर है, कोई भी नहीं बताता। मुझे गिरफ्तार करके पुलिस क्वार्टर गार्ड में ले गए। सख्त सर्दी थी,
40 फुट हॉल था, उसमें मुझे तने तन्हा बंद कर दिया गया। रोशनी नहीं थी, खाना नहीं था, बिस्तर और कंबल तो दूर की बात, चादर की इजाज़त भी मुझे नहीं थी। चादर भी नहीं ओढ़ेगा ये। पुलिस लाइन्स में पूरी रात गुजारी। उसके बाद मुझे तैमरगरा जेल ले गए। 3 MPO में वहाँ से 10 या 15 दिन बाद रिहा हुआ। शफीउल्लाह खान, आज़म खान, मलिक लियाकत इस बात के गवाह हैं कि जब मुझे पुलिस ले गई तो सहन में उन्हें कहा कि इसे खास मुजरिमों वाली कोठरी में बंद किया जाएगा, आम सेल में बंद नहीं करेंगे। मलिक लियाकत पर मैं फ़ख्र करता हूँ और दीर के दोस्तों पर मुझे फ़ख्र है। जब मुझे सहन में देखा तो शेरों की तरह मेरे पास आए और सुपरडेंट से लड़ाई शुरू कर दी कि इन्हें कहाँ लेकर जा रहे हो, ये तो साबिक मिनिस्टर रह चुका है, और ज़बरदस्ती मुझे उनसे छीन लिया। उनकी रात हस्पताल में थी, मुझे हस्पताल ले जाया गया। 5 रातें वहाँ रहा। वहाँ जब मेरे दोस्त रिहा हो गए, मैं फिर हस्पताल में तन्हा रह गया। रात को ये नामालूम अफराद इंटेलिजेंस वाले आए और कहा कि इज्जत इसी में है कि पार्टी छोड़ो, PTI छोड़ दो, हम तुम्हारी सारी FIR और सब मुकदमात ख़त्म कर देंगे। मैंने कहा टुकड़े टुकड़े कर दो, ना इमरान खान को छोड़ूंगा ना PTI को छोड़ूंगा, ये पश्तूनों की रिवायात नहीं है। स्पीकर साहब उस रात इनसे बड़ी लड़ाई की और ख़ुद को उनसे बचाया। अगली रात वो फिर आए। मैंने कहा अगर सेल में मेरी तस्वीर चाहते हो तो बना लो। 16 रातें मैंने 8 बाय 8 सेल में गुजारी। मुझसे मुलाकातें बंद थीं, घर का खाना बंद था, टेलीफोन बंद था। दहशतगर्दों और कातलों को और जो जराइम पेशा अफराद थे उन्हें टेलीफोन की सहूलत मैसर थी। जुम्मे के दिन सुपरिटेंडेंट को पैगाम भेजा कि जेल की मस्जिद में जुम्मे की नमाज पढ़ने की इजाज़त दे दो। ऐसा तो खुदा की कसम फ़लस्तीन में भी नहीं होता। क्या कुछ नहीं हुआ हमारे साथ। मुझे नमाज की इजाज़त नहीं दी गई। उसने कहा इसी सेल में नमाज पढ़ लो, तुम मस्जिद नहीं जा सकते। स्पीकर साहब मैं स्वाद चला गया। 33 दिन जेल में गुजारे। 33 दिन बाद रिहा हुआ। हुजे में मेहमान आते थे। पैगाम आया कि मेरे बेटे पर 8 FIR गैर कानूनी तरीके से पिंडी में किए गए हैं कि ये GSQ के सामने गया है। फिर मेरे बेटे के पास कोई हेलीकॉप्टर भी नहीं था और जिना हाउस केस में भी उस पर FIRs की गई। ये पिंडी में भी था और जिना हाउस में भी पहुंच गया। मेरे बेटे पर 8 FIRs की गई। डिप्टी कमिश्नर ने किसी तरीके से मेरे बेटे को 3 MPO में गिरफ्तार किया और तैमरगरा जेल भेज दिया। एक दिन बाद मुझे नहीं पता कैसे उसकी रिहाई का परवाना आ गया। जैसे ही मेरा बेटा तैमरगरा जेल से रिहा हुआ तो पंजाब पुलिस उसको ले गई। ये कौन से कानून में है कि एक सूबे से दूसरे सूबे कैदी को ले जाने के लिए ऐसा तरीक़ाकार है? आप चीफ सेक्रेटरी से इजाज़त लेंगे, होम डिपार्टमेंट से इजाज़त लेंगे। जब 3 MPO में रिहा हुआ तो जेल के बाहर पंजाब पुलिस खड़ी थी और उसे पंजाब ले गए। जो जुल्म मेरे बच्चे पर पंजाब में हुआ वो इस ईवान में कहने को मेरा ज़मीर नहीं मानता। 35 दिन उसे अडियाला जेल के सेल में रखा गया। तरह तरह की अजियतें दी गई। जो आज के दौरे हुकूमत है और इस हुकूमत को लाने वाले, इनसे अगर आप पूछो कि इकॉनमी की क्या पोजीशन है, बोलते हैं 9 मई। अगर इनको पूछो कि रिफॉर्म्स की क्या पोजीशन है, कहते हैं 9 मई। GDP ग्रोथ का पूछो, कहते हैं 9 मई। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये डिमांड कर चुकी है, बार बार ये डिमांड कर चुकी है कि उसकी जुडिशियल इंक्वायरी हो, उसमें जो जो बंदा मुलविस है उसको सजा दी जाए, CCTV फुटेज मंजर आम पर लाए जाए। लेकिन कोई जो है उस पर कान नहीं धर रहा। लेकिन 9 मई सिर्फ नहीं, 9 मई से पहले जिसने हमारे लीडर को कॉलर से पकड़ा था और उसको नारवा और नाहक घसीट रहे थे, उसको भी जो है इंशाअल्लाह ताला हम कानून के दायरे में लाएंगे, उसको भी भरपूर सजा होगी। सिर्फ 9 मई नहीं, जिस बंदे ने ये हुक्म दिया था कि 13 और 14 मार्च को जमान पार्क पर मेरे लीडर के घर पर हमला करे, उसको भी कानून के कटहरे में लाया जाएगा और उसको भी सजा दी जाएगी। फिर लेकिन अगर इमरान खान के पास हम थे, इमरान खान के साथ हम हैं और इमरान खान के साथ हम रहेंगे, तो हमें पता है कि पाकिस्तानी सियासत में इमरान खान जैसा सादिक और अमीन कोई नहीं है। तो इंशाअल्लाह ताला तब भी थे, अब भी हैं और रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। जनाब स्पीकर, इकोनॉमी रिफॉर्म्स, फॉरेन रिजर्व्स, करंट डेफिसिट, फॉरेन डेफिसिट, सर्कुलर डेट, इन सब का पूछो 9 मई 9 मई 9 मई। अगर पूछे तो डंडे बरसते हैं, जेलों में डाला जाता है, हक बोल नहीं सकते। अगर आप लोगों ने हमारा मुकाबला करना है तो डंडों से नहीं, अगर आपने हमारा मुकाबला करना है तो बंदूकों से नहीं। नर्क के बच्चे बनो और इकोनॉमी में हमारा मुकाबला करो, मईशत में हमारा मुकाबला करो, रिफॉर्म्स में हमारा मुकाबला करो, पाकिस्तानी अवाम को शऊर देने में हमारा मुकाबला करो। वो इमरान खान को मिटाने में लगे हुए हैं। इमरान खान जेल से क्लियर कट मैसेज दे रहा है। जनाब स्पीकर साहब, इमरान खान जेल से बोल रहा है अगर मुझे जेल में कुछ हुआ तो इसका जिम्मेदार DGI
और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होंगे। ये कोई छोटी बात नहीं है। हम GHQ नहीं जा सकते, हम कोर कमांडर हाउस नहीं जा सकते, तो इनकी जुर्रत कैसे हुई कि ये पार्लियामेंट हाउस जाते हैं और जमहूरियत पर शबे खून मारते हैं। यहां पर हमें लेक्चर दिए जाते हैं, हमें लेक्चर ना दो, अपनी लीडरशिप से पूछो कि वो वहां गए कैसे, उन्होंने हाथ कैसे डाला। अगर दोबारा ऐसा करते हैं तो इनके हाथ काट देंगे। शेर अली आफरीदी। जनाब स्पीकर, ये ऐवान इस बात का मुतालबा करता है कि हर इदारा अपनी आईनी हदूद में रहकर अपने फराइज आईन और कानून के मुताबिक सर अंजाम दे, लेकिन पिछले 2 सालों से इस मुल्क के अंदर फौज के कुछ अफसरान की मुदाखलत, इनकी अपनी हलफ से इनखिराफ है, जो कि आईन के आर्टिकल के मुताबिक गद्दारी के जुमरे में आता है। यह असम्बली मुतफिका तौर पर इस चीज का पुरजोर मुतालबा करती है कि इन अफसरान के खिलाफ फौजी कवानीन के मुताबिक नोटिस लेकर इनके खिलाफ कोर्ट मार्शल किया जाए और सख्त से सख्त सजा दी जाए और उनको गैर आईनी, गैर कानूनी और गैर इंसानी इकदाम से बाज रखा जाए। ये ऐवान फौज की लाजवाल कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करता है, लेकिन चंद अफसरान की जाती मफादात और जिद और अना ने इस मुल्क की जमहूरियत को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचाया है और ये नुकसान जारी है। ये ऐवान पुरजोर मुतालबा करता है कि फौज के चंद अफसरान जो सियासत में मुलविस है, सियासत से दूर रहे और इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और सियासत को फौज की मुदाखलत से पाक किया जाए ताकि हमारा मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो जाए। यह असम्बली मुतफिका तौर पर PTI की क़ियादत और कारकुनान के खिलाफ कार्रवाई की पुरजोर मजम्मत करती है और इस बात का भी पुरजोर मुतालबा करती है कि गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार PTI लीडरशिप को जल्द अज जल्द बाइज्जत रिहा किया जाए, वरना हालात के जिम्मेदार फौज के चंद अफसरान होंगे। वफाकी हुकूमत कौमी असम्बली पर शर्मनाक हमले की जिम्मेदार है और हर मुलविस शख्स बशमूल दांगली की बिसाकियों पर खड़े वज़ीर आज़म आईन और कानून के तहत जवाबदा है। यह ऐवान इमरान खान बानी PTI के अजीम जद्दोजहद को खराज तहसीन पेश करता है और उनकी फौरी रिहाई का मुतालबा करता है। पाकिस्तान जिंदाबाद। मुझे गिरफ्तार करके पुलिस क्वार्टर गार्ड में ले गए। सख्त सर्दी थी, 40 फुट हॉल था, उसमें मुझे तने तन्हा बंद कर दिया गया। रोशनी नहीं थी, खाना नहीं था, बिस्तर और कंबल तो दूर की बात, चादर की इजाजत भी मुझे नहीं थी। चादर भी नहीं ओढ़ेगा ये। पुलिस लाइंस में पूरी रात गुजारी। उसके बाद मुझे तैमरगरा जेल ले गए। 3 MPO में वहां से 10 या 15 दिन बाद रिहा हुआ। शफीउल्लाह खान, आजम खान, मलिक लियाकत इस बात के गवाह हैं कि जब मुझे पुलिस ले गई तो सहन में उन्हें कहा कि इसे खास मुजरिमों वाली कोठरी में बंद किया जाएगा, आम सेल में बंद नहीं करेंगे। मलिक लियाकत पर मैं फ़ख्र करता हूँ और दीर के दोस्तों पर मुझे फ़ख्र है। जब मुझे सहन में देखा तो शेरों की तरह मेरे पास आए और सुपरडेंट से लड़ाई शुरू कर दी कि इन्हें कहाँ लेकर जा रहे हो, ये तो साबिक मिनिस्टर रह चुका है, और ज़बरदस्ती मुझे उनसे छीन लिया। उनकी रात अस्पताल में थी, मुझे अस्पताल ले जाया गया। 5 रातें वहाँ रहा। वहाँ जब मेरे दोस्त रिहा हो गए, मैं फिर अस्पताल में तन्हा रह गया। रात को ये नामालूम अफराद इंटेलिजेंस वाले आए और कहा कि इज्जत इसी में है कि पार्टी छोड़ो, PTI छोड़ दो, हम तुम्हारी सारी FIR और सब मुकदमात ख़त्म कर देंगे। मैंने कहा टुकड़े टुकड़े कर दो, ना इमरान खान को छोड़ूंगा ना PTI को छोड़ूंगा, ये पश्तूनों की रिवायात नहीं है। स्पीकर साहब, उस रात इनसे बड़ी लड़ाई की और ख़ुद को उनसे बचाया। अगली रात वो फिर आए। मैंने कहा अगर सेल में मेरी तस्वीर चाहते हो तो बना लो। 16 रातें मैंने 8 बाय 8 सेल में गुजारी। मुझसे मुलाकातें बंद थीं, घर का खाना बंद था, टेलीफोन बंद था। दहशतगर्दों और कातलों को और जो जराइम पेशा अफराद थे उन्हें टेलीफोन की सहूलत मैसर थी। जुम्मे के दिन सुपरिटेंडेंट को पैगाम भेजा कि जेल की मस्जिद में जुम्मे की नमाज पढ़ने की इजाज़त दे दो। ऐसा तो खुदा की कसम फ़लस्तीन में भी नहीं होता। क्या कुछ नहीं हुआ हमारे साथ। मुझे नमाज की इजाज़त नहीं दी गई। उसने कहा इसी सेल में नमाज पढ़ लो, तुम मस्जिद नहीं जा सकते। स्पीकर साहब, मैं स्वाद चला गया। 33 दिन जेल में गुजारे। 33 दिन बाद रिहा हुआ। हुज्जे में मेहमान आते थे। पैगाम आया कि मेरे बेटे पर 8 FIR गैर कानूनी तरीके से पिंडी में किए गए हैं कि ये GSQ के सामने गया है। फिर मेरे बेटे के पास कोई हेलीकॉप्टर भी नहीं था और जिना हाउस केस में भी उस पर FIRs की गई। ये पिंडी में भी था और जिना हाउस में भी पहुंच गया। मेरे बेटे पर 8 FIRs की गई। डिप्टी कमिश्नर ने किसी तरीके से मेरे बेटे को 3 MPO में गिरफ्तार किया और तैमरगरा जेल भेज दिया। एक दिन बाद मुझे नहीं पता कैसे उसकी रिहाई का परवाना आ गया। जैसे ही मेरा बेटा तैमरगरा जेल से रहा हुआ तो पंजाब पुलिस उसको ले गई। ये कौन से कानून में है कि एक सूबे से दूसरे सूबे कैदी को ले जाने के लिए ऐसा तरीक़ाकार है? आप चीफ सेक्रेटरी से इजाज़त लेंगे, होम डिपार्टमेंट से इजाज़त लेंगे। जब 3 MPO में रिहा हुआ तो जेल के बाहर पंजाब पुलिस खड़ी थी और उसे पंजाब ले गए। जो जुल्म मेरे बच्चे पर पंजाब में हुआ वो इस ईवान में कहने को मेरा ज़मीर नहीं मानता। 35 दिन उसे अडियाला जेल के सेल में रखा गया। तरह तरह की अजियतें दी गई।
چیف منسٹر خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ کھڑی ہے یا نہیں ہے؟ تو جو لوگ کھڑے ہیں وہ اٹھ جائیں. سی ایم علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ جو کھڑے ہیں اور جو ان کے اوپر اعتماد کرتے ہیں وہ اٹھ جائیں. سر یہ ہے ہماری اکثریت, یہ سی ایم صاحب کی اکثریت, یہ وہ لوگ جو سی ایم صاحب کے پشت پہ کھڑے ہیں, یہ ان کے اوپر اعتماد کرتے ہیں. اور کسی کا بیانیہ, کسی کا جو اگر کوئی کسی کی بوٹ پالش کرنا چاہتا ہے, کوئی گورنر راج کے پیچھے جانا چاہتا ہے, کوئی چاہتا ہے کہ وہ اس طریقے سے جو ہے پوائنٹ سکورنگ کرے گا, پوائنٹ سکورنگ نہیں کر سکتا. سر صرف یہ دکھانا تھا کہ ہر محکمے میں ٹاؤٹ بیٹھا ہوا ہے. تو یا تو جناب اسپیکر آپ اسپیکر ہیں, یا تو کوئی ایسا ان کے لیے راستہ بنائے کہ یہ خود آ کے الیکشن لڑے, اس صوبائی اسمبلی پہ کسی میجر کو کھڑا کرے, نیشنل اسمبلی پہ کسی کے بریگیڈیئر کو کھڑا کرے, ہم سارے اپنا بستہ بوریا بستر باندھ کے ہم چلے جائیں گے. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے جناب اسپیکر. میں نظام اتنا گر گیا ہے کہ ہمیں بہنوں, بیٹیوں, بیویوں, بچیوں کی تصویریں دکھا کے ڈرایا اور دھمکایا جاتا تھا. جناب اسپیکر, میرا اپنا ایک بڑا قریبی دوست تھا, سرکاری افسر ہے, اس کو الیکشن سے ایک رات پہلے بٹھایا گیا. اس کو کہا گیا کہ یار تمہاری بیٹی فلاں اسکول میں پڑھتی ہے, تمہاری بیٹی نکلے گی تو اس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. وہ بیچارہ بیٹھا ہوا کہ ایکسیڈنٹ کیسے ہوگا. جناب اسپیکر, یہ اس ملک کا نظام ہے, یہ اس ملک کا المیہ ہے کہ اس ملک میں آپ کسی کو بھی تھریٹن کر دیں, کسی کو بھی اٹھا لے, کسی کو بھی لے جائے. بدماش بنے ہوئے, ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. حالانکہ کانسٹیٹیوشن بہت واضح ہے. آرٹیکل 243 کہتا ہے کہ the federal government shall have control and command of the armed forces. یا یہ کانسٹیٹیوشن عمران خان اٹھ کے, عمران خان, عمران خان, عمران خان, نہ وہ باغی نہ غدار, نہ وہ باغی نہ غدار, نہ وہ باغی نہ غدار. سردار علی امین گنڈاپور, سی ایم خیبر پختونخوا, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا. ہماری کوئی معذرت نہیں ہے اس حوالے سے. جہاں تک علی امین صاحب نے فوج کے کردار کا ذکر کیا ہے, وہ بالکل ہم سمجھتے ہیں پاکستان کے عوام کے دل کی اب آواز ہے. وہ پاکستان کی سب سے بڑی حقیقت ہے کہ پاکستان کے سیاسی عمل, جمہوری عمل, آئینی عمل پر کچھ لوگ حاوی ہیں, اور حاوی ہونے کی وہ مسلسل کوشش کر رہے ہیں. ان کے بارے میں بات کرنا اس حوالے سے بالکل کوئی معذرت نہیں ہے. اس بات کی ہم توثیق کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پاکستان کو آزادی دو, پاکستان کے آئینی اور جمہوری عمل کو آزادی. پارلیمان کے تقدس کو پامال کیا گیا. ہم بالکل یہ کہتے ہیں کہ آرمی کی جو تنصیبات ہیں وہ باعث عزت ہیں, ان پر حملہ نہیں ہونا چاہیے, لیکن کیا پارلیمان باعث عزت نہیں ہے؟ آپ نے جو 9 مئی کا ایک بیانیہ بنایا, ہم کہتے ہیں خود ساختہ بیانیہ بنایا, چرائے گئے CCTV فوٹیج کی بنیاد پہ بیانیہ بنایا. ہم آج دن تک کہہ رہے ہیں ہمیں دکھاؤ 9 مئی کو کیا ہوا, ہمیں بتاؤ کس نے آگ لگائی, کون کیمیکل لے کر آیا. ہمارے لوگ تو نہیں. چیف اسٹیٹ نہیں ہوتا, وہ بہت ناراض ہیں, وہ عمران خان کو باہر نہیں نکلے. تمہارے ابے کا ملک ہے یہ تمہارے ابے کے قانون سے چلنا ہے کہ کسی آئین اور قانون سے چلنا ہے جو یہاں کے عوام نے بنایا. جنگل کا قانون چلے گا تو پھر جنگل کے قانون میں تو پھر طاقت ہی سب سے بڑا قانون ہے, تو وہ اپنی طاقت سنبھالیں. تو ہم عوام ہیں, ہم پھر اپنی طاقت دکھائیں گے.